बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले सदर प्रेस क्लब कोरेटा अज़हर मलिक साहब और जुमला अरकान प्रेस क्लब कोरेटा का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आज हमें मौका दिया कि हम आपके ज़रिए अपनी अवाम उन्नास से गुज़ारिशात कर सकें। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तहसील कोरेटा के सदर अब्दुल क़य्यूम चौहान साहब, मेंबर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कौंसल जनाब चौधरी महबूब एडवोकेट साहब, जनाब चौधरी अब्दुल क़य्यूम शाकर साहब सीनियर रहनुमा, आरफ महमूद कटारिया साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और जनाब मतलूब इनकलाबी साहब के पुराने दारीना दोस्त भी हैं। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब चौधरी सजाद करीम साहब, इस तरफ नहायत काबिल एहतराम जनाब राजा ज़फ़र साहब, साबिक़ चेयरमैन ज़कात हाजी रियाज साहब, साबिक़ सेक्रेटरी जनरल पीपल्स पार्टी सिटी कोरेटा, सीनियर बुजुर्ग रहनुमा मोहतरम जनाब चौधरी अयूब साहब, और इस तरह ज़ुबैर एडवोकेट साहब, राशिद साहब, चेयरमैन फरियाद साहब, आबिद पुलानवी साहब और उनके साथी मोहतरम तारक बजाज साहब, PSF के आफ्ताब चमन साहब और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन इलाका, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायदीन व कारकुनान, मैं जिस अपने दोस्त का चेयरमैन यूनुस साहब, राजा तारक साहब और मोहतरम ज़ाहिद भट्ट साहब, मलिक मज़हर साहब, सब का शुक्रगुज़ार हूँ, और जिसका मैं नाम ना ले सका मैं माज़ूर पाऊँ, बाज़ औक़ात रह जाते हैं। आज हम सारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोरेटा के कारकुन आज एक ऐसे मौका पर हम प्रेस क्लब कोरेटा में आपके पास आए हैं कि आज हम मौजूद हैं, लेकिन हमारे कायद मोहतरम, हमारे भाई जनाब मोहतरम मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब हमें मौजूद नहीं। ये किसी शायर ने बड़ा खूबसूरत लिखा कि सुने कौन किस्सा दर्द दिल, मेरा गम गुसार चला गया, जिसे आशनाओं का पास था वो वफा शाह चला गया। तो मतलूब इनकलाबी साहब की अचानक ये इंतकाल के बाद हम बेनज़ीर दरना में ही रहे हैं और ताज़ियत का सिलसिला भी जारी रहा। आज आपके पास आने का हमारा पार्टी का मकसद ये था कि गुज़श्ता 15-16 दिनों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन और आम साहब और इससे हटकर अवाम इलाका कोरेटा बल्कि पूरा आज़ाद कश्मीर, बैरून मुल्क, अंदरून मुल्क जनाब मोहतरम मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब के चाहने वाले गम की कैफियत में हैं और रहे। आपके पास हम इसलिए आए कि मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब की अचानक वफ़ात के बाद एक ऐसी सूरत हाल हमारे सामने आई जिसको हम अफोर्ड करने के लिए ना पहले तैयार थे, ना हम अभी तक अफोर्ड कर रहे हैं। सिर्फ आपके ज़रिए हम जनाब मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब के चाहने वालों, जिस दिन मतलूब इनकलाबी साहब का ये एक्सीडेंट हुआ, हॉस्पिटल में दाखिल हुए, अवाम ने मतलूब इनकलाबी साहब के चाहने वालों ने जिस कदर इयादत की, दुआएं की, सदक़ात दिए, और उसके बाद मतलूब इनकलाबी साहब के इंतकाल पर उनके जस्ते खाकी को रावलपिंडी से कोरेटा स्टेडियम में लाने तक
عوام نے جس عقیدت کا اظہار کیا، جس محبت کا والانہ اظہار کیا، اور پھر نماز جنازہ میں نیلم سے لے کر کوریٹا تک وہ آزاد کشمیر پاکستان سے دور دراز سے عوام کی ایک بڑی تعداد جنازہ میں شریک ہوئی اور محمد مطلوب انقلابی صاحب کی جناب تدفین میں شریک ہوئی۔ میں پاکستان، آزاد کشمیر اور بیرون ملک سے تمام جنہوں نے ہمارے ساتھ تعزیت کی، ان کے ہمارے دکھ درد میں شریک ہوئے، میں سب کا نام تو شاید نہ لے سکوں۔ میں مجموعی طور پر پاکستان آزاد کشمیر کی تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین، تمام سیاسی جماعتوں کے کارکنان، تمام پریس کوریٹا سے لے کر آزاد کشمیر تک کوٹلی میرپور پریس والوں نے جس قدر مطلوب انقلابی کی صاحب کی وفات پر ہمارے ساتھ اظہار ہمدردی کیا، جنازہ کے موقع پر، تعزیت کے موقع پر جس قدر کوریج دی، میں آپ کا ذاتی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کوریٹا کی جانب سے دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج ہم غم کی کیفیت میں ہیں، ہم دکھ کی کیفیت میں ہیں۔ ہم کسی طور پر ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ جناب مطلوب انقلابی صاحب ہم سے اچانک جو ہے وہ بچھڑ جائیں گے۔ مطلوب انقلابی صاحب کی وفات بلا شبہ نہ صرف کوریٹا ضلع کوٹلی بلکہ پورے آزاد کشمیر میں ایک ایسا خلا پیدا کر گئی کہ جس کو پر کرنا شاید ہماری زندگیوں میں ممکن نہ ہو سکے۔ میں آپ کی پریس کلب کوریٹا کی وساطت سے میں پاکستان پیپلز پارٹی کوریٹا کی طرف سے محترم محمد مطلوب انقلابی صاحب نے زمانہ طالب علمی سے لے کر اس وقت تک جو خدمات سارا انجام دیں اور جس قدر جدوجہد کی اور سیاست کو برادریوں کے چنگل سے نکال کر عوام الناس اور غریب لوگوں کو سیاست کا وارث بنایا، یہ جدوجہد اور اس کو مطلوب انقلابی صاحب کی انسان دوستی کو، مطلوب انقلابی صاحب کی عوام سے محبت کو، سیاسی رواداری کو، مطلوب صاحب کی شخصیت کے ایک پہلو پر اگر ہم نظر دوڑائیں تو ہم جو ہے وہ کافی دیر تک اس پر بات کر سکتے ہیں۔ المختصر میں یہ کہوں گا کہ بچھڑا کچھ اس ادا سے ہی کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ مطلوب انقلابی صاحب کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی مطلوب انقلابی صاحب کی جو مشن جن کی وہ تکمیل نہیں کر سکے اپنی جو ہے وہ وفات کی وجہ سے، پاکستان پیپلز پارٹی حلقہ کوریٹا کے تمام کارکن مطلوب انقلابی صاحب کی اس جدوجہد کو جو ہے وہ پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے اپنی جدوجہد جاری و ساری رکھیں گے۔ میں ایک بار پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام جو یہاں پر قائدین و کارکنان تشریف لائے ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اس لیے کرتا ہوں کہ آپ نے گزشتہ 20 سال سے جناب محترم قائد محترم محمد مطلوب انقلابی صاحب کی قیادت میں بڑی جدوجہد کی ہے۔ مطلوب انقلابی صاحب نے بھی ہم سب کو بہت محبت دی اور کوریٹا کی عوام نے بھی مطلوب انقلابی صاحب کو اس سے بڑھ کر محبت دی، اور اس کی جو مثال مرزا توصیف اللہ جرال جو مطلوب انقلابی کے صاحب کے ساتھ اپنی زندگی کی بازی ہار گئے اور وفا کی ایک ایسی داستان مرتب کر گئے کہ جو ہم باقی لوگ بچتے ہیں یہ ہمارے لیے تاریخ کا ایک حصہ بن گئی ہے۔ لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ
فلاں مرا تو ہم ساتھ مر جائیں گے، لیکن آج تک ہم نے کسی کے مرنے کے ساتھ کسی کو مرتے نہیں دیکھا۔ توصیف اللہ جرار حاجی محمد فاروق نے مطلوب انقلابی صاحب کے بچھڑ جانے کے بعد اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے یہ ثابت کیا کہ مطلوب انقلابی صاحب کی محبت کی وجہ سے لوگوں نے ان کے جانے پر جانے دی۔ لوگوں، یہ کوئی آسان بات نہیں ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، ایک بہت غیر معمولی بات ہے، اور اس سے یہ عیاں ہوا کہ مطلوب انقلابی صاحب کی عوام سے کتنی محبت تھی، وہ کارکنوں کے ساتھ کس طرح پیش آتے تھے۔ ہم محمد مطلوب انقلابی کی انسان دوستی، محبت اور پیار کو صدیوں تک یاد رکھیں گے، اور ان کی جد و جہد کو جو ہے جاری و ساری رکھنے کے لیے ہم جو ہے وہ اپنی تمام تار صلاحیتوں کو بروئے کار لا کے آگے بڑھیں گے، اور مطلوب انقلابی صاحب کے اجتماعی دعا کے موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت قمر زمان قاہرہ صاحب، صدر پیپلز پارٹی آزاد کشمیر جناب چودھری لطیف اکبر صاحب، اور جنرل سیکرٹری پاکستان پیپلز پارٹی فیصل ممتاز راٹھور صاحب، اور چودھری محمد ریاض صاحب جو سابق سینئر مشیر آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر، سابق وزیر اعظم چودھری عبد المجید صاحب، اور اس جاوید اقبال بڈانوی صاحب، عابد حسین عابد صاحب، اور محترم مقام قائد حزب اختلاف چودھری محمد یاسین صاحب جو ہے تشریف لائے۔ انہوں نے دکھ کی گھڑی میں ہمارا بڑا حوصلہ بڑھایا، اور دعا کے موقع پر انہوں نے حلقہ کھوریٹا کے کارکنوں کی مشاورت سے جو ہے محمد مطلوب انقلابی صاحب کے جو ہے فرزند کو، جو لا گریجویٹ ہیں، نوجوان قانون دان ہیں، ان کو محمد مطلوب انقلابی صاحب کا جانشین مقرر کیا۔ ہم ان کے فیصلے کو جو ہے وہ بھی سراہتے ہیں، اور ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم محمد مطلوب انقلابی صاحب کی جد و جہد کو محمد ولید انقلابی کی قیادت میں آگے بڑھائیں گے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حلقہ کھوریٹا کے کارکنوں کو، پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ پوری قیادت بیٹھی ہوئی ہے، ہم ان کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ محمد مطلوب انقلابی کے مشن کو جاری و ساری رکھنے کے لیے ہم حلقہ کھوریٹا کے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کے ساتھ ہیں، اور کارکنوں کا ہر موقع اور ہر جگہ پر جو ہے وہ تحفظ کیا جائے گا، دفاع کیا جائے گا، اور آنے والے الیکشن میں ہم پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ منظم طریقے سے الیکشن لڑے گی، اور انشاءاللہ تعالی اپنے امیدوار کو کامیاب کروائے گی، اور محمد مطلوب انقلابی کی سے محبت اور ان کی جد و جہد جو ہے یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کو مضبوط اور منظم کرنے کی وجہ سے یہ ہو سکتی ہے۔ میں ایک بار پھر پریس کلب کھوریٹا کا شکر گزار ہوں، پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام قیادت، میرے وکلاء صاحبان، مصعب صاحب، نصیر صاحب، سہیل صاحب آئے، میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں۔ ہم جو ہے وہ سب لوگوں کو، پارٹی کے لوگوں کو ہم انفارم بھی نہیں کر سکے، جو ہمارے رابطے میں جلدی آئے ان کو ہم نے بلایا۔ انشاءاللہ 40ویں کی دعا کے بعد جو ہے وہ محمد مطلوب انقلابی صاحب کی یاد میں تعزیتی ریفرنس کا انعقاد کیا جائے گا، اور محمد ولید انقلابی جو ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو یہ قیادت بیٹھی ہے، اور جو یہاں پر نہیں آ سکے وہ جو ہے شرکت کریں گے، اور اس جد و جہد کو آگے لے کے چلیں گے۔ میں سب کا ایک بار شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ جو ایک بار پھر جناب محمد مطلوب انقلابی صاحب کے انتقال پر جس قدر لوگوں نے ہمارے ساتھ، ان کے ورثاء کے ساتھ، پارٹی کے ساتھ تعزیت کی، محبت کی، ہماری حوصلہ افزائی کی، وہ آزاد کشمیر ہو، مقبوضہ کشمیر ہو، پاکستان ہو یا بیرون ملک، تمام لوگوں کے ہم شکر گزار ہیں، تمام وکلاء تنظیموں کے شکر گزار ہیں،
پریس کی تنظیموں کے شکر گزار ہیں، NGOs کی تنظیموں کے شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ تحریر کی، اور اس کے علاوہ بیرون ملک اور بالخصوص تمام سیاسی جماعتوں کا جو ہے وہ میں پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، تحریک انصاف، جماعت اسلامی، جموں کشمیر پیپلز پارٹی، سب جماعتوں کے قائدین و کارکنان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں ایک بار پھر ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ جناب محترم مطلوب انقلابی صاحب کے مشن کو جاری و ساری رکھا جائے گا۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور کوئی دوست بات کرنا چاہے، چوہان صاحب آپ اور کسی نے بات کرنی ہے؟ ایک سوال ہو جائے، یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تھوڑا بات نہ کرنے پہلے، اگر ٹھیک ہے اس کے بعد آپ سوال کریں۔ ٹھیک ہے، آپ کر لیں پہلے، میں نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عبدالرحیم مکمل صاحب جو ہماری پارٹی کے نو منتخب نائب صدر بھی ہیں، انہوں نے تفصیل سے بات کر لی۔ میں پچھلی بات نہیں دہرانا چاہتا، لیکن تھوڑا سا ایک میسیج کنوے کرنا چاہتا ہوں۔ ہم شکر گزار ہیں اپنی جماعت کے، جنہوں نے محمد مطلوب انقلابی صاحب کی رحلت کے بعد، سچی بات ہے ہماری یہ کیفیت تھی کہ ہم شاید سنبھلنے کے قابل بھی نہ تھے۔ البتہ قومیں وہ ہوتی ہیں تو پھر ایسے مشکلات میں فیصلے بھی کرتی ہیں، ہمیں فیصلے کرنے پڑیں گے اور کیے بھی ہیں۔ ہماری جماعت نے ایک بہت معتبر فیصلہ کیا، بڑا موقر فیصلہ کیا، ان کے صاحبزادے محمد ولید انقلابی کے ساتھ اسے نامزد کر کے ہماری تشفی کی۔ اگر دیکھا جائے تو بہت لوگوں کی کوششیں انقلابی صاحب کے ساتھ تھیں، اور نقیم قمر صاحب سب سے سینئر ساتھی ہمارے جماعت کے اندر، ان کی خدمات ہم سب سے ساتھیوں کی خدمات میں اپنی شاید نہیں کرواتا، اس لیے کہ میں نے اپنی ذات کو انقلابی صاحب کی ذات میں ضم کیا ہوا تھا، اور نہ صرف میرے سیاسی عزائم بھی نہیں تھے۔ گزارش ہے کہ جب اب قوموں پہ مشکل وقت آتا ہے تو طرح طرح کی باتیں دائیں بائیں سے سننے میں بھی آتی ہیں۔ میں اس موقع پہ صرف اتنا کہوں گا کہ ہم اسی عزم کے ساتھ، جس عزم کے ساتھ اپنے محبوب قائد مطلوب انقلابی صاحب کے ساتھ تھے، انشاءاللہ جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اگلا الیکشن جو آنے والا الیکشن ہے محمد ولید انقلابی کی صورت میں، وہ ہماری رہنما ہیں، سیاسی رہنما وہی ہیں، ہم ان کے ساتھ چلیں گے اور انشاءاللہ شانہ بشانہ چلیں گے۔ اور میں آپ کو نوید سناتا ہوں کہ انشاءاللہ اگلا الیکشن مطلوب انقلابی کی قبر ان زندہ لاشوں پہ انشاءاللہ باری ہوگی انشاءاللہ۔ صاحب اگرچہ پوری پیپلز پارٹی غم و دکھ کا شکار ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مطلوب انقلابی صاحب کا بڑا لحاظ تھا، لیکن اس حوالے سے یہ ہے جی کہ ظاہر ہے آپ کو جلد بدیر اس چیز کا سامنا کرنا پڑے گا جو میں سوال کرنے جا رہا ہوں۔ یہ کوئی دل آزاری والی بات ہے، لیکن آپ کو جلد بدیر اس کا سامنا کریں۔ یہ پیپلز پارٹی میں جو اختلافات کی خبریں نظر آ رہی ہیں، اور مشتاق گورسی صاحب متحرک ہیں، انہوں نے باقاعدہ اپنا جو ہے ایک اپنی فیس بک پہ، اپنے پیج پہ انہوں نے باقاعدہ اپنا پورا مدعا بھی بیان کر دیا ہے، اور آپ نے بھی پڑھا ہوگا، وہ شاید کارکنان نے بھی سب نے پڑھا ہے، اس کی تفصیل میں نہیں جاتی۔ اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے جو مشتاق گورسی صاحب نے اپنا پورا مضمون لکھا ہے؟ یہ گورسی صاحب بہت ہمارے سینئر رہنما ہیں، بہت ہی قابل قدر اور قابل عزت ہیں۔ وہ ان سے بات تو نہیں ہوئی، لیکن میں نے بھی پڑھا ان کی آئی ڈی سے، تو دیکھیں انہوں نے پارٹی کی بات کی ہے کہ پارٹی کے اندر رہ کے کوئی ان کی بات ہے تو وہ کریں گے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ گورسی صاحب پارٹی سے ہٹ کر کوئی وہ فیصلہ کریں گے۔ انشاءاللہ وہ پارٹی کے ساتھ ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی ان کے گھر سے بنی ہے، رہنمائی ملتی رہی ہے محترم ماسٹر فقیر محمد صاحب مرحوم کی شکل میں، اور محترم ماسٹر فقیر محمد صاحب نے مطلوب انقلابی صاحب کو بھی لانے میں ان کا بڑا رول تھا، اور اسی رول کے تحت مطلوب انقلابی صاحب کے مشن کو جاری ساری رکھنے میں مشتاق گورسی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے۔ وہ
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा हैं और हमारे साथ हैं। आप नायब सदर पार्टी बड़ा करोड़ मंजर देखा इस इलाके में कि बहुत कम लोगों को नसीब होता है। एक ऐसा फ़क्र का ये कि इश्क है, ये लाजवाल है कि जाते जाते भी मतलूब साहब इस इलाके को इज्जत एहतराम दे के चले गए, फिर एक बहुत बड़ा मज़ार दे के चले गए, वर्कर दे के, असासा बहुत बड़ा असासा है ये वर्कर जो आज खड़े हैं। आपने उनके बेटे को जानशीन मुकर्रर किया है, साहब ये पार्टी का फैसला है, लेकिन जो पार्टी के फैसले इलेक्शन के दौरान होते हैं उनको सीट की ज़रूरत होती है, ना कि किसी शख्सियत की, उनको वोट की ज़रूरत होती है। अगर ये टिकट वलीद इनकलाबी के बगैर किसी दूसरे को मिलता है, क्या आप लोग या पीपल्स पार्टी या मतलूब इनकलाबी के उसको तस्लीम करेंगे, साथ चलेंगे? इसमें गुजारिश ये है कि पीपल्स पार्टी का टिकट जिसके भी पास हो वो इलेक्शन लड़ सकता है और बड़े अच्छे तरीके से लड़ सकता है, लेकिन वलीद इनकलाबी साहब का जो फैसला पार्टी ने किया है वो पीपल्स पार्टी हल्का खोरेटा के कारकुनों की अक्सरीती राय के मुताबिक किया है। यहाँ पर नीचे ग्रास रूट लेवल से लेकर ऊपर तक तमाम लोगों ने, पार्टी के कारकुनों ने, पार्टी के कायदीन ने जनाब मतलूब इनकलाबी साहब की खिदमात के पेश नज़र जो उन्होंने खोरेटा के अंदर गुज़श्ता 20 साल से और उससे पहले बतौर मेंबर कश्मीर कौंसल जो तमीर और तरक्की के काम कराए, जो यहाँ पर सियासी रवादारी कायम की, लोगों के साथ जो उनका प्यार मोहब्बत था, इसकी बुनियाद पर कारकुनों का मुतफ़िका मुतालबा जब सामने आया कि हमारा उम्मीदवार भी और हमारा लीडर भी मतलूब इनकलाबी की शक्ल में अब वलीद इनकलाबी होगा, तो फिर पार्टी ने ये फैसला किया। और मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी का टिकट जिसके भी पास हो वो इलेक्शन लड़ सकता है, जीत सकता है, और मोहम्मद वलीद इनकलाबी और किसी उम्मीदवार से ज़्यादा पावरफुल और मजबूत उम्मीदवार है। सबसे पहले तो मैं प्रेस क्लब वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं थोड़ी देर से पहुँचा, और जिस तरह हम ये पहली बार जो है ना मोहम्मद मतलूब इनकलाबी हमसे रुखसत हो गए, और आपने देखा कि लोगों की उनके साथ मोहब्बत और इतना प्यार था, और अभी तक हम सारे जो है ना उनके गम से बाहर नहीं निकल सके। तो जिस तरह पहले बात कर रहे थे आरिफ कटारिया साहब, मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हल्का 6 खरेटा के अंदर मजबूत रहेगी। कारकुनों के दरमियान थोड़े बहुत इख्तलाफ राय हर बंदे का हक है, हर बंदा वो इख्तलाफ राय कर सकता है, लेकिन पीपल्स पार्टी में वही रहेगा जो पीपल्स पार्टी के डिसिप्लिन की भी पाबंदी करेगा। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो है जिसके चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब हैं, आसिफ अली जरदारी साहब हैं, और मोहतरमा फरतारपुर साहब हैं, और आज़ाद कश्मीर के अंदर सदर जमात चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, चौधरी यासीन साहब, फैसल मुमताज़ रटोर साहब, चौधरी परवेज़ अशरफ साहब जो फैसले करेंगे वो मनवान पार्टी के जो कारकुनान हैं उनको तस्लीम करने होंगे। और मैं ये तवक्को रखता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हल्का खरेटा के अंदर मतलूब इनकलाबी साहब ने बड़ी मेहनत की थी और एक बहुत बड़ी टीम तैयार की, और मैं ये महसूस करता हूँ कि उनकी कमी तो पूरी कोई कर ही नहीं सकता, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम सारे मिल के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मजबूत करेंगे। और ये जो टीम सारी बैठी है या कुछ लोग नहीं आ सकें, सारे कारकुनों के साथ हम राब्ते में रहेंगे और इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन में भरपूर तरीके से जाएंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कोई कमज़ोर ना समझे। ये सारी टीम मेहनत करेगी और मोहम्मद मतलूब इनकलाबी की कब्र के साथ भी इंशाअल्लाह हम वफा करेंगे इंशाअल्लाह। और मैं अपने भाई अब्दुल क़य्यूम कमर को नायब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर मुंतखब बनने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये पार्टी का फ़ैसला है और जो पार्टी फ़ैसला करती है वो सबको मानना पड़ता है। इख्तलाफ करना हर बंदे का हक है, कर सकते हैं,
जब भी किसी को कोई ओहदा दिया जाता है बंदे कुछ मानते हैं कुछ नहीं मानते, और जो पार्टी फैसला करती है जिस तरह मैंने कहा है कि उसको सारे तस्लीम करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला हम सारे मिल के जो कोई आप समझते हैं शायद कोई नाज है या उससे भी हम रब्ता करेंगे, और एक पूरी टीम की सूरत में इंशाअल्लाह ताला जिस तरह मोहम्मद मतलूब इनकलाबी ने यहाँ कारकुनों की एक बहुत बड़ी टीम बनाई थी, वो सारे इकट्ठे होकर भरपूर तरीके से जाएंगे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह आपको बिल्कुल कहीं कमज़ोर नज़र नहीं आएगी, और हमारा मुकाबला मैं आज भी समझता हूँ कि नून लीग के साथ है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों डोर टू डोर जाके मेहनत करेंगे, और अपना उम्मीदवार है पीपल्स पार्टी का उसकी कामयाबी के लिए काम करेंगे। मैं प्रेस क्लब वालों का और जितने लोग यहाँ आए हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाअल्लाह ताला एक मरतबा फिर इस उम्मीद के साथ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हल्का फ्रेटा के सारे कारकुनान मोहम्मद मतलूब इनकलाबी की कब्र के साथ भी इंशाअल्लाह वफा करेंगे, और आज़ाद ज़मीर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सदर जमात चौधरी लतीफ़ अकबर और अपोजिशन लीडर चौधरी मोहम्मद यासीन की क़यादत में इंशाअल्लाह ताला अपना खिदमत का सफ़र जारी रखेगी, और उनका हर फैसला इंशाअल्लाह ताला सारे लोग कबूल करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। मैं एक बात रह गई थी, मैं मतलूब इनकलाबी साहब के बेशुमार चाहने वाले दोस्त बैरून मुल्क से आए, इंग्लैंड, सऊदी अरब, दुबई से, तो वो बड़े गमज़दा थे, आए, उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हल्का खुरेटा की जो सियासी सरगर्मियाँ हैं वो मोहतरम मतलूब इनकलाबी साहब के 40वें के बाद जो है वो बाज़ाब्ता शुरू होंगी। इस 40वें तक हमने जो है कोई सियासी एक्टिविटीज़ नहीं करनी है। तो मैं एक बार फिर आप प्रेस क्लब का और सारे पार्टी के कायदीन व कारकुनान का शुक्रिया अदा करते हुए बाज़ाब्ता जो है इख्तिताम का ऐलान करता हूँ। शुक्रिया। अच्छा, एक मिनट सारे तेरे हुए ग्रुप फोटो हाजी अफरोज अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाहुम्मा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाहुम्मा रब्बना अतमिम लना नूरना वग़फिर लना इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाहुम्मा रब्बना इग़फिर लना व लिइख़्वानिना allज़ीना सबक़ूना बिल ईमान व ला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। या अल्लाह जितने भी मुक़द्दस कलिमात तेरी बात प्राप्त किए गए तेरी पाक बारगाह में पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमा। इसका सवाब हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बारगाह में हदियतन तोहफ़तन पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमा। हज़ूर के वसीला से जमील मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात कौम के रूप में सवाब पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमा। हज़ूर के वसीला से हाज़िरीन मजलिस के अबाव इदास अल्लाह का अफराद फिर अफसोस अपने प्यारे हबीब के वसीला से सारी तरफ पाक का सवाब जो सुना करके मोहम्मद मतलूब इनकलाबी साहब के रूप में सारे सवाब पेश करते हैं, कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह उनकी ज़िंदगी के सीधे के गुनाह माफ़ फरमा, जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मकाम अता फरमा, उनकी कब्र को अपनी खास रहमत व रहमत अता फरमा। या अल्लाह उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो लोगों की खिदमत की है, या अल्लाह इसके वसीला से उनके दर्जात में बुलंदियाँ अता फरमा। उनके दीगर जो अंसार साथी मिर्ज़ा तौसीफ़ुल्लाह साहब, दीगर जो भी लोग, या अल्लाह फारूक साहब, हाजी अकबर साहब, हाजी मियां कासिम साहब, या अल्लाह जितने भी लोग इस दुनिया से चले गए तमाम के उनके साथ काफ़ी या अल्लाह उनके तमाम के सीरे कदर गुनाह माफ़ फरमा का जन्नतुल फिरदौस में अता फरमा और उनके दर्जात में बुलंदियाँ अता फरमा। हम सबको या अल्लाह मौत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हम सबको हुजूर साहब का मिशन जारी और सारी रखने की तौफीक और हिम्मत अता फरमा। नेक नीति के साथ या अल्लाह उसके मिशन को जारी सारी रखने की तौफीक और हिम्मत अता फरमा। हमें उसमें कामयाबी और कमरानी अता फरमा। समीना व अताना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैहिल मसीर। सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही अजमईन।